बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यूरोप के ब्लू कार्ड के हवाले से। आप में से बहुत से अफराद हैं जिन्होंने अमेरिका का ग्रीन कार्ड के बारे में सुना होगा और आप जानते भी होंगे ग्रीन कार्ड के बारे में, लेकिन बहुत कम लोग ऐसे हैं जो ये जानते हैं कि यूरोपीय यूनियन का भी एक कार्ड मौजूद है जिसे ब्लू कार्ड कहा जाता है। और इंडियंस जो हैं वो ब्लू कार्ड हासिल करने वालों में सबसे आगे हैं। ये कार्ड जो है कैसे हासिल किया जा सकता है और कौन लोग हैं जो इस कार्ड को हासिल कर सकते हैं, आज की वीडियो में हम इन तमाम अमूर पे गुफ्तगू करेंगे। आपसे दरख्वास्त ये है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लोगों तक शेयर कीजिए ताकि जो बाहर जाने वाले ख्वाहिशमंद हजरात हैं वो कानूनी तरीके से ये जान सकें कि बाहर कैसे जाया जा सकता है, बजाय इसके कि वो गैर कानूनी तरीक़ों से पाकिस्तान से फ़रार होने की कोशिश करें। तो एक जो कानूनी तरीक़ाकार है हम उसको सामने रखते हुए आप लोगों की रहनुमाई करेंगे कि आप किस तरह वहाँ पे सेटल हो सकते हैं और ख़ास तौर पे यूरोप आप किस तरह जा सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि जी जो यूरोपीय यूनियन का ब्लू कार्ड है वो 25 ममालिक में इस वक्त राइज है। 2 ममालिक अभी उसको नहीं उन्होंने इजरा किया, बाकी ममालिक ने इस ब्लू कार्ड का इजरा कर दिया है। और इसका मकसद ये है कि हाईली स्किल्ड अफराद को और आला तालीम याफ्ता अफराद को यूरोपीय यूनियन में लाया जाए और वो हाईली स्किल्ड अफराद जो अमेरिका और कनाडा और ऑस्ट्रेलिया जाना चाहते हैं उनका रुख जो है वो यूरोप की मार्केट की तरफ मोड़ा जाए, क्योंकि आप देख रहे हैं कि कनाडा, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया बड़ी तादाद में दूसरे ममालिक से हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत को अपने यहाँ बुला रहे हैं, उनको PR दे रहे हैं और उनकी खिदमात से इस्तिफ़ादा कर रहे हैं। तो यही हाल यूरोप का है। यूरोप में भी हाईली स्किल्ड अफराद की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। यूरोप भी चाहता है कि हम जो है इन अफराद को अपने पास रखें, लेकिन उसके लिए थोड़ी सी शराइत मुख्तलिफ हैं जो कनाडा की हैं, ऑस्ट्रेलिया की हैं। तो आज की इस वीडियो में इन तमाम अमूर पे गुफ्तगू करेंगे। तो आपको बताते चलें कि जर्मन हुकूमत की जानिब से आला तालीम याफ्ता और अपने शोबों में माहिर अफराद के लिए रिहायशी और वर्क परमिट के सिलसिले में कई नए कवानीन मुतारफ़ करवाए गए। इन कवानीन को मुतारफ़ करवाने का मकसद पेशा वराना महारत रखने वाले अफराद के लिए जर्मनी में रहाइश और काम के लिए नीले कार्ड के हसूल को आसान बनाना था। अगर आप दुनिया के इस तरक्की याफ्ता तरीन मुल्क में रहने और यहाँ काम करने के लिए यूरोपीय यूनियन के मुतारफ़ करदा ब्लू कार्ड के ख्वाहिशमंद हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत फ़ायदा मंद होने वाली है। यूरोपीय यूनियन की जानिब से गैर यूरोपीय ममालिक के हुनरमंद और बासलाहियत अफराद के लिए और रहाइश वगैरह के लिए 2009 में पॉलिसी मुतरफ़ कराई गई थी। बाद में साल 2012 में जर्मनी की जानिब से इस पॉलिसी को तोसी देते हुए बाकायदा ऐसे कवानीन मुतारफ़ करवाए गए जिनकी मदद से जर्मनी में काम के लिए आने वाले हुनरमंद अफराद ब्लू कार्ड बआसानी हासिल कर सकते थे। हाल ही में इन कवानीन में मज़ीद नरमी बरती गई है। यूँ जर्मनी में जॉब परमिट का हसूल अब और आसान हो गया है। जर्मनी में काम और रहाइश के लिए जॉब परमिट यानी ब्लू कार्ड के हसूल के लिए मुतारफ़ करदा नए कवानीन के चंद चीदा नकात हम आपके साथ शेयर करने लगे हैं। जर्मनी में काम करने के लिए ये ब्लू कार्ड हासिल करने के लिए ज़रूरी 2 या 3 चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। उनमें एक चीज़ तो ये है कि आपके पास किसी यूनिवर्सिटी की डिग्री हो। सबसे पहली जो रिक्वायरमेंट है वो आपके पास किसी यूनिवर्सिटी की डिग्री का होना ज़रूरी है। और अगर आपके पास हाईली स्किल्ड डिप्लोमा है तो इस डिप्लोमा को भी डिग्री के मुताबिक समझा जाएगा और आप जो है वो ब्लू कार्ड के लिए अप्लाई कर सकेंगे। दूसरी शर्त जो है वो खासी सख्त है और इस शर्त के तहत जो शख्स भी किसी यूनिवर्सिटी की डिग्री होल्डर है और वो किसी यूरोपीय यूनियन की कंपनी के साथ या जर्मनी की कंपनी के साथ मुलाजमत का मुआहदा कर लेता है तो उसकी सालाना तनख्वाह जो है वो कम अज़ कम 56,800 यूरो टैक्स समेत होनी चाहिए।
اگر آپ یہ معاہدہ کسی بھی کمپنی کے ساتھ کر لیتے ہیں تو آپ آسانی کے ساتھ جرمنی اور یورپ کے دوسرے ممالک سے جرمنی کا یہ جو یورپی یونین کا بلو کارڈ حاصل کر سکتے ہیں۔ بعض شعبے ایسے ہیں جس میں ہنرمند افراد کی بہت زیادہ کمی ہے، جیسے انجینئر ہیں، ٹیکنالوجی کے ماہر ہیں اور ڈاکٹرز ہیں۔ ان افراد کے لیے نرمی کی گئی ہے، اور یورپی یونین کا یہ کہنا ہے کہ ان کی تنخواہ اگر 44,304 یوروز بھی ہوگی تو ان افراد کو یورپی یونین کا بلو کارڈ دے دیا جائے گا۔ تو اس طرح جو ہے انجینئرز، آئی ٹی کے ماہر اور ڈاکٹرز کے لیے اگر یہ سالانہ تنخواہ ان کی 44,000 یورو تک ہے تو وہ بھی بلو کارڈ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک ان شعبوں میں یہ ایک یورپ کے اندر اتنی زیادہ تنخواہ نہیں سمجھی جاتی، تو ایسے میں اگر یہ افراد ڈاکٹرز اور آئی ٹی کے ماہر اگر وہاں سے کوئی جاب آفر کا لیٹر لے لیتے ہیں تو وہ بآسانی اس بلو کارڈ کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، نئے قوانین میں سب سے اہم بات یہ بھی ہے کہ اب بلو کارڈ کے حصول کے لیے تربیت یافتہ اور ہنرمند افراد کو زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑے گا، کیونکہ اس سے پہلے کسی بھی درخواست دہندہ کی درخواست پر عمل کرنے سے پہلے یہ دیکھا جاتا تھا کہ اس شعبے سے متعلقہ جرمن یا غیر جرمن شہری موجود ہیں یا نہیں۔ تاہم اب ایسی درخواستوں پر ترجیحی بنیاد پر کام شروع کر دیا جائے گا، اور آپ کی درخواست کو بغیر کسی تاخیر کے اس کو پروسیس کیا جائے گا۔ بلو کارڈ کی مدت میعاد 4 سال کر دی گئی ہے، تاہم اگر کوئی جاب کانٹریکٹ اس سے کم مدت کا ہوگا تو یہ میعاد اسی حساب سے کم ہو جائے گی۔ بلو کارڈ ہولڈر 3 سال کے بعد غیر معینہ مدت کے لیے رہائشی پرمٹ کی درخواست دے سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے 3 سال وہاں پہ کام کر لیا اور آپ کے پاس یہ بلو کارڈ ہوا تو آپ مستقل، جسے پی آر سی کہتے ہیں یا مستقل ریزیڈنس کہتے ہیں، آپ اس کو حاصل کر سکیں گے 3 سال کے اندر۔ ایک اور اس شرط میں جو ہے نرمی کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ اگر بلو کارڈ ہولڈر جرمن زبان بولنے میں B1 کی درجہ بندی حاصل کر لیتا ہے، B1 سرٹیفکیشن کورس ہے جرمن زبان کا، اگر وہ آپ حاصل کر لیتے ہیں تو 2 سال کے بعد ہی آپ جرمنی میں اپنی پی آر حاصل کر سکتے ہیں، اپنی ریزیڈنس حاصل کر سکتے ہیں، اور پھر وہ تمام آپ کو سہولیات حاصل ہوں گی جو ایک پرماننٹ ریزیڈنٹ کو حاصل ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ یہ بھی ہے کہ جی بلو کارڈ ہولڈر کے فیملی ممبرز بھی بغیر کسی رکاوٹ کے جرمنی میں کام کر سکتے ہیں، جبکہ کارڈ ہولڈر کی بیوی یا منگیتر جرمن زبان سے عدم واقفیت کے باوجود جرمنی میں اپنے پارٹنر کے ساتھ رہ سکتی ہے۔ بلو کارڈ ہولڈر یورپ کے دوسرے ممالک میں آ جا سکتے ہیں، تاہم اس سلسلے میں ان ممالک کے اپنے قوانین کو مد نظر رکھنا ضروری ہے، جبکہ جرمنی میں بھی کارڈ کے حصول کے 18 ماہ بعد کسی دوسرے یورپی ملک کا سفر کیا جا سکتا ہے۔ یہ تھے وہ چیدہ اہم نکات جو بلو کارڈ کے خواہش مند افراد کے لیے جاننا بہت ضروری ہے۔ اس لیے آپ اگر یہ کارڈ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہم آپ کو نیچے اپنے ڈسکرپشن میں وہ بروشر کا لنک بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیں گے، جس سے آپ اس سلسلے میں مزید معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یورپی یونین کا یہ بلو کارڈ جو ہے وہ خاصا مقبول ہے، اور جیسے میں نے پہلے بتایا کہ بھارتی جو ہیں وہ اس بلو کارڈ کو حاصل کرنے کے لیے بہت زیادہ اس کے لیے تگ و دو کرتے ہیں، اور اب تک جتنے بھی بلو کارڈ جاری ہوئے ہیں اس میں سب سے زیادہ 10% لوگ جو ہیں وہ ان کا تعلق بھارت سے ہے جنہوں نے یہ بلو کارڈ حاصل کیا ہے۔ تو یورپ جانے کے لیے جو ہنرمند افراد ہیں، ہائیلی سکلڈ افراد ہیں اور اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگ جو ہیں وہ اس آفر سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس میں صرف ایک ہی رکاوٹ ہے، اور وہ یہ رکاوٹ ہے کہ آپ کے پاس یورپ میں کام کرنے کا معاہدہ ہونا چاہیے، اور اس کی تنخواہ جو ہے وہ 44,000 سے لے کے 56,000 کے درمیان اگر آپ تنخواہ کا کانٹریکٹ آپ کے پاس موجود ہے تو آپ کو بلو کارڈ آسانی سے مل سکتا ہے۔ اس سے نہ صرف آپ بلکہ آپ کے اہل خانہ بھی جرمنی میں مستقل رہائش اختیار کر سکیں گے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ فی الوقت مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔